अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अदूसज़ यूट्यूब चैनल की तरफ से आज मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। जिस तरह कि आपको पता है कि आप कामिल वली इदारा रूहानियत का यूट्यूब चैनल देखते हैं और इसी का ये चैनल है अदूसज़ रूहानी सेंटर की तरफ से ये जो है ना दूसरा चैनल बनाया गया है। जिस तरह कि आपने हमारी वीडियोस देखी है कि जिसमें हमने बताया है कि हमने ये चैनल इसलिए बनाया कि हमारी जो मशहूर किताब अमाल दस्ते गैब के ऊपर आने लगी थी लेकिन वो नहीं आ पा रही, तो इसलिए हमने ये जो है नियत की है कि अब इन अमाल को हम इस यूट्यूब चैनल के ऊपर दें, ठीक है, ताकि लोग इससे मुस्तफ़ीज़ हो। क्योंकि जो हम तक हमारे शागिर्दों ने, हमारे बुज़ुर्गादीन ने, हमारे जो उस्ताज़ा ने हमें अमाल तालीम किए, वो अमाल आज हम आपकी खिदमत में पेश करें और इस यूट्यूब की सूरत में, ठीक है। अब लिहाजा मैं आपको सबसे पहले एक चीज़ ये बता देता हूँ कि अदूसज़ यूट्यूब चैनल को आप लाजमी सब्सक्राइब कर लें और इसके ऊपर जितने भी दस्ते गैब के और दौलतमंद के रिस्क के जो अमाल चलेंगे उन सब की इजाज़त सिर्फ़ और सिर्फ उसका तरीका यही है कि आपने चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और इस वीडियो का जो कैप्चर है वो आपने हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर 0310552017, ठीक है, 0310552017 के ऊपर आपने भेज देना है, जो कि आपको पता है हमारा कामिल वली इदारा रूहानियत का व्हाट्सएप नंबर है, उसके ऊपर आपने भेजना है। और आज का जो अमल है, आज का जो वजीफ़ा है, क्योंकि ये चैनल की एक पहली ख़ास वीडियो है इसलिए आपके लिए बेपना ताकतवर और ख़ास वजीफ़ा मैं आपकी खिदमत में लेकर आ रहा हूँ। ये वजीफ़ा हमारा जो है ये एक हमारे अपने ही शागिर्द है, उन्होंने हमें वजीफ़ा तालीम किया, ठीक है। पहला वजीफ़ा ये जो दस्ते गैब का देने जा रहे हैं, इस वजीफ़े को वो लोग जो कि बेइंतहा परेशान आते, जो कि कहते हैं कि हम लोग सख्त परेशानी की आलम में हमें कोई रास्ता नहीं नज़र आता, वो इस वजीफ़े को करेंगे हमारे बताए हुए तरीके से, इंशाअल्लाह ताला उनको ऐसा नतीजा, ऐसा रिज़ल्ट मिलेगा कि आप हैरान हो जाएंगे। क्योंकि ये वजीफ़ा उनको किसी ने तालीम किया था, तो उन्होंने जब इस वजीफ़े को किया तो उनकी रहनुमाई, असल में इस वजीफ़े से होता क्या है, बकौल उनके के जो मेरे हमारे शागिर्द थे उन्होंने बोला कि ये वजीफ़ा मुझे किसी जो है ना एक आमिल थे, बुज़ुर्ग थे उनके इलाके के, जो कि लोगों का इलाज मुआवजा करते थे, उन्होंने ये वजीफ़ा मुझे बताया था। तो मैंने इस वजीफ़े को तो पहले बहुत इंतहाई छोटा सा वजीफ़ा था, तो कहते कि मतलब मैंने इसको मतलब पहले एक दिन किया फिर मैंने छोड़ दिया। कुछ वक्त के बाद में फिर उन बुज़ुर्ग के पास गया तो उन्होंने मुझसे पूछा कि जो मैंने वजीफ़ा आपको बताया था क्या आपने किया है? तो कहते कि मैंने उनको जो है ना बोला कि जी मैंने किया लेकिन मुझे नतीजा नहीं मिला। तो वो बुज़ुर्ग बहुत बरहम हुए, उन्होंने कहा या तो तुम गुनाहगार हो सकते हो, जो तुम्हारे गुनाह इतने हैं कि तुम्हें उस वजीफ़े ने असर नहीं किया, या फिर तुम मुझसे झूठ बोल रहे, कोई एक काम हो सकता है। तो फिर उसने असरारन ये बात बोली कि जी मैं आपसे झूठ बोल रहा हूँ, मैंने वो एक दिन वजीफ़ा किया उसके बाद नहीं किया। तो जिस पे उन बुज़ुर्ग ने उनको ये बात बोली कि आप लिहाजा इस वजीफ़े को सच्ची नीयत से करोगे तो अल्लाह ताला आपको इसके कमालात दिखा देगा। तो वो मेरे शागिर्द कहते हैं कि मैंने फिर उसी रात से इस वजीफ़े की तादाद बढ़ा के कर दी, जो कि उन्होंने पहले एक तादाद बताई थी उससे बढ़ा कर मैंने इस तादाद को पढ़ा। एक दिन किया 3, कहते चौथे दिन मैंने ख्वाब देखा। ख्वाब क्या देखता हूँ कि 2 बंदे मेरे पास खड़े हुए हैं और दोनों ने हाथ में कुल्हाड़ी पकड़ी हुई है और वो ये बोल रहे हैं कि इस बंदे को हमने काटना है। लाइक कहने से मुराद ये है कि वो ये देख रहे हैं कि ये जो हमारा मतलब ये जो वजीफ़ा पढ़ रहा है जो मेरा शागिर्द है, वो ख्वाब में देख रहे हैं कि 2 बंदे कुल्हाड़ी लेकर खड़े हुए और वो कह रहे हैं कि हमने इसको काटना है। तो जब वो काटने की कोशिश करते हैं इसको, तो आगे एक ऐसी ढाल आती है कि इसको काट नहीं सकते हैं। बस इसने इतना वजीफ़ा देखा तो सुबह के वक्त उसने उतने बुज़ुर्ग से जाके अपने इस ख्वाब का ज़िक्र किया, तो उन्होंने बोला कि ये इस वजीफ़े की कामयाबी की अलामत है, लिहाजा तुम इस वजीफ़े को छोड़ो मत, इस वजीफ़े को करो। कहते मज़ीद मेरे टोटल दिन, वो कहते हैं कि 11 दिन से 12 दिन गुज़रे, तो कहते मैं 13वें दिन ख्वाब में ही देखता हूँ कि एक और आदमी खड़ा हुआ है और उसके सामने एक बुज़ुर्ग खड़े हुए हैं और वो उनको एक चादर पेश करते हैं जिस चादर के ऊपर एक इसमें आज़म लिखा होता है और वो 5 कदम आगे चलते हैं। तो ये जब उसने ये देखा ख्वाब के अंदर,
تو انہوں نے اس بزرگ کو دوبارہ آ کر بولا کہ میں نے اس طرح اس خواب کے اندر ایک بزرگ دیکھے اور انہوں نے ایک سفید کلر کی کوئی چیز چادر تھی وہ کسی کو دی، اور اس کے اوپر ایک اسم اعظم بھی انہوں نے بتایا، اسم اعظم لکھا، اور 5 قدم آگے جو ہے نا آ کر وہ مطلب 5 قدم آگے چلے، مطلب 5 قدم چلے بھی ہے۔ اب وہ اس کو ایک اللہ کے خواب میں کوئی یہ نہیں دیکھ سکتا کہ کتنے قدم چل، لیکن اس کا ایک دھیان ان قدموں کی طرف کرایا گیا۔ تو جب انہوں نے ان بزرگوں نے بزرگ کو بتایا گیا تو ان بزرگوں نے اس کو بولا کہ اب آپ کا کام ہو چکا ہے، آپ اس اسم اعظم کو 5000 مرتبہ روزانہ 5 دن تک پڑھو تو انشاءاللہ آپ کا مسئلہ حل ہوگا۔ تو کہتے کہ جب ان بزرگ کے بتائے گئے طریقے کے مطابق 5000 مرتبہ وہی اسم اعظم پڑھا گیا، ٹھیک ہے، تو کہتے کہ صرف کہتے کہ چوتھا دن تھا تو وہ کہتے کہ میرے اپنے یہ ہوش اور وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ میرا ایک ایسا دوست جو باہر کنٹری میں ہوتا تھا اس نے مجھے کال کی، سلام دعا ہوئی اور میں نے اس کو اپنے حالات بتائے تو اس نے میری مدد کے لیے اچھا خاصا میرے لیے وہاں سے جو ہے نا ساز و سامان، مطلب کہنے کا یہ کہ مالی مدد کی اور مشکلات سے نکال دیا۔ اس کے بعد اس نے کہا کہ یہ مجدد وظیفہ جس کو میں نے دیا، چاہے وہ جادو کے لیے دیا، چاہے وہ جنات کے لیے دیا، چاہے وہ جس کے لیے بھی دیا، تو وہ مقصد اس کو اسی طرح خواب میں دکھایا گیا اور اس کا حل بتایا گیا۔ جس وقت یہ اس وظیفہ ہم تک پہنچا تو ہم نے جب اس کے اوپر تجربہ کیا تو ہمیں پتہ چلا کہ جو ہے نا واقعی میں یہ وظیفہ 110% اتھینٹک ہے۔ میں بار بار آپ کو بول رہا ہوں، اب میں آپ کو وظیفہ بتانے جا رہا ہوں، غور سے سننا ہے، اس ویڈیو کو پورا دیکھنا ہے، ادوساز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، اور اس کی اجازت صرف اور صرف ان لوگوں کو ہوگی جو ہمیں اس کا کیپچر ہمارے واٹس ایپ پر بھیجیں گے۔ اس کی کوئی فیس نہیں ہے، بس آپ نے ہمیں کیپچر بھیجنا ہے واٹس ایپ پہ اور پھر ہم آپ کو اس کی اجازت دے دیں گے اور آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ وظیفہ بہت ہی آسان ہے۔ آپ نے سب سے پہلے رات کو تمام تر کام ختم کر لینے سے، جب آپ تمام تر کام ختم کر لے اب دیکھیں صرف اور صرف آپ نے سونا ہے اور فضول کوئی کام نہیں کرنا ہے، تو اچھے طریقے سے باوضو ہو جائے، وضو ہو کر ہلکی ہلکی خوشبو لگائے کپڑوں کے اوپر، ٹھیک ہے، مکمل پاک صاف ہو جانا ہے، پاک صاف ہو کر جانماز کے اوپر بیٹھ جائے، جانماز کے اوپر بیٹھ کے قبلے کی طرف منہ کرے، اور آپ کا جو بھی مالی مسئلہ ہے اس کو جو ہے نا ذہن میں رکھ کے کہ یا اللہ پاک تو مالک ہے، میں اس وقت تیرا ہی جو ہے نا تیرے ہی سامنے، تیرے ہی دربار میں، تیرے ہی حضور پیش ہوں، اے میرے اللہ تو میرا رب ہے، تو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے، اے میرے مالک میرا یہ مسئلہ ہے، میرا یہ جو ہے اس وظیفے کی برکتوں سے مجھے اس کا جو ہے نا حل بتا۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ سب سے پہلے 21 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، نماز والا، ٹھیک ہے۔ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد اب آپ نے جو ہے نا صرف اور صرف اسم اعظم یا بدوہو، بے دال واو ہے، یا بدوہو، اسم اعظم یا بدوہو، یا بدوہو، یا بدوہو، ٹھیک ہے، اس کو آپ نے صرف اور صرف 600 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 600 مرتبہ اس وظیفے کو آپ جب پڑھیں گے، پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ سے دعا کرنی ہے کہ اے باری تعالیٰ اس وظیفہ کی برکتوں سے خواب میں میری رہنمائی فرما دے کہ میں اس مسئلے میں پھنسا ہوا ہوں یا پھنسی ہوئی ہوں، چاہے وہ مالی جو بھی مسئلہ ہے، میرے مالک مجھے اس سے نکلنے کی تدبیر بتا دے، میں کیا کروں۔ اب آپ اس وظیفے کو کریں گے 21 دفعہ، پھر درود پاک پڑھ کے اب آپ سو جائیں گے، اور سوئیں گے جب آپ تو آپ نے جو ہے نا خواب آپ نے سونے سے جب آپ سوئیں گے تو آپ درود پاک کا ورد کرتے کرتے سو جائیں انشاءاللہ تعالی۔ دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ اسم اعظم یا بدوہو، یہ جو بدوہو ہے، ٹھیک ہے، اسی کے جو ہے نا ذریعے سے اگر تو آپ کا مسئلہ حل ہو رہا ہوا تو اسی وظیفے کو آپ کو خواب میں تعلیم کر دی جائے گی، نہیں تو آپ کو ایسا انٹھیٹک وظیفہ خواب میں بتا دیا جائے گا جس سے آپ کا کوئی بھی مسئلہ حل ہوگا۔ یہ ہمارا مجرب ہے، اسی لیے میں نے آپ کو یہ بات بولی ہے کہ آپ نے مجھے کیپچر بھیجنا ہے تاکہ پھر آپ کو کوئی بھی خواب نظر آئے سیدھا آپ نے ہم سے رابطہ کرنا تاکہ ہم آپ کو اس کا مطلب بتا سکیں، ٹھیک ہے۔ بعض لوگ اور خواب کسی بھی قسم کا ہو سکتا ہے، یہ بھی میں بتاؤں، فار ایگزامپل آپ کچھ بھی دیکھ سکتے ہیں، شاید آپ 2 سیب دیکھ لیں، درخت دیکھ لیں، پتے دیکھ لیں، تو کسی بھی قسم کا خواب دیکھ سکتے ہیں۔ آپ اس وظیفے کے بعد جو بھی خواب دیکھیں گے وہ آپ نے لازمی بتانا ہے۔ دیے گئے واٹس ایپ نمبر 0310552217 پر آپ ہم سے رابطہ کریں۔ بہت شکریہ۔